अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विद अ न्यू वीडियो। आज का जो टॉपिक है वो है शिर्क। है ना, बहुत कुछ आपके कानों में जाता है कि इसने शिर्क किया, उसने शिर्क किया। अब इस पे बात करते हैं कि शिर्क है क्या। चलिए एक रेफरेंस के तौर पे ये वीडियो देखते हैं पहले। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि ए काफिरो, जिन बुतों को तुम पूजते हो उनको मैं नहीं पूजता, और जिस माबूद की मैं इबादत करता हूं उसकी तुम इबादत नहीं करते। और मैं फिर कहता हूं कि जिनकी तुम परस्तिश करते हो उनकी मैं परस्तिश करने वाला नहीं हूं, और न तुम उसकी बंदगी करने वाले मालूम होते हो जिसकी मैं बंदगी करता हूं। तुम्हारे लिए तुम्हारा रास्ता, मेरे लिए मेरा रास्ता। ए शिर्क इन इस्लाम, उसका मतलब होता है जब आप, इट रेफर्स टू आइडोलेट्री और पॉलीथिज्म। मतलब आप बिलीव नहीं करते हो वननेस ऑफ गॉड में, आप जो बाकी तरह के और भी गॉड्स हैं उनको भी, उनमें यकीन भी रखते हो, उनको पूजते हो, जो कि हम में एक्सेप्टेबल नहीं है। इस्लाम हमेशा बिलीव करता है मोनोथिज्म, मतलब कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि वहाँ देयर इज नो गॉड बट अल्लाह। ठीक है, एंड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द मैसेंजर। हम इस पे यकीन रखते हैं। अब जब ये इन्फ्लुएंसर्स हैं, चाहे बड़े एक्टर्स हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, मुस्लिम होके जो कि बोलते हैं कि हाँ जी हाँ मुसलमान हैं, ये चीज़ें करते हैं, तो दे सेट एन रॉन्ग एग्जाम्पल टू द पीपल। जो उनके फॉलोअर्स होते हैं, मिलियंस में हैं, जितने भी हैं, लाखों में हैं, इनके लिए गलत एग्जाम्पल आती है। ये लोग बोलते हैं अगर अगर इसने किया तो हम भी करते हैं। और दुख की बात ये होती है, व्हेन आई गो थ्रू, यू फ्लिक थ्रू इंस्टाग्राम, और आपके सामने ये पोस्ट आते हैं, तो इन पे जब कमेंट्स आप देखते हैं ना, तो अगर कोई मेरा मुसलमान भाई या बहन बोलेंगे ये शिर्क है, और शिर्क जो है गुनाह है, कबीरा है, उसकी माफ़ी नहीं। अल्लाह को सबसे ज़्यादा अगर गुस्सा किसी का आता है और जो अल्लाह माफ़ नहीं करेगा, वो है शिर्क। अब जब ये शिर्क करते हैं और दे पोस्टेड, और अगर मेरा कोई मुसलमान भाई बहन जो है कमेंट करेगा उसी की अगेंस्ट, और बाकी मुसलमान भाई बहन उसको बोलते हैं पहले आप इंस्टाग्राम डिलीट करो, पहले तू तेरा देख। एंड सम पीपल से, ये इन्फ्लुएंसर्स भी जो ऐसा करते हैं या जो एक्टर्स करते हैं, ये बोलते हैं ये मेरे और मेरे खुदा के बीच में है। नहीं, ये गलत है। इट्स नॉट बिटवीन यू एंड योर अल्लाह, इट्स बिटवीन अस। आप लोगों को एक गलत एग्जाम्पल दिखाते हो, यू पोर्ट्रे अ रॉन्ग एग्जाम्पल टू द पीपल, द मुस्लिम फ्रैटर्निटी, कि ये जो है ये सही है, मैं ये सही कर रहा हूँ। नहीं, ये गलत है, एंड वी डोंट ओन इट, वी डोंट बाय इट एट ऑल। मैं नहीं बोलता कि सब पब्लिक फिगर्स जो है इन्फ्लुएंसर्स गलत है, नहीं। अगर आप उनसे इंस्पायर होते हो तो ठीक है, टेक इट एज एन इंस्पिरेशन, बट उनकी अच्छी चीज़ें देखो। बट आपका जो है सोशल लाइफ अलग है, आपकी जो रिलीजियस लाइफ है, जो आपका फेथ है, वो अलग है। डोंट मिक्स इट, डोंट मिंगल इट। ऐसे आप ना घर के ना गाढ़ के हो जाओगे, और एट द एंड आप अपने अल्लाह को नाराज़ करते हो। देखिए, अगर आप किसी के फैंस हैं, इट्स फाइन, मगर आप अगर उनको फॉलो करते हैं, ठीक है, जो वो काम करते हैं उनसे इन्फ्लुएंस होके, वो गलत है। अगर आप अपने जो जिसको फॉलो करते हो उससे कुछ सीखते नहीं हो ना, तो यू आर फॉलोइंग अ रॉन्ग पर्सन। अब ये सब तो एक साइड, अब ये देखना बाकी रह गया था। चलिए ये एक वीडियो पहले देखते हैं। يا دعاة أهل السماء، يا من صنعتم في الأرض نورا، يا قلوبا فيها الوفاء. अब इस वीडियो के बारे में बात करते हैं। अब आप जाते थे, आप चादर डालते हो, आप नमाज़ें पढ़ते हो, दुआएँ करते हो, वो एक तरफ। अब जो मूर्तियाँ आपने बनाई ना, आइडल वर्शिपिंग, जो कि इस्लाम में सख्त मना है, हमें अलाउड नहीं है। इन इस्लामिक हदीस है, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस घर में तस्वीरें होंगी, जानदार तस्वीरें, वो चाहे फिर इंसान की हो या किसी जानवर की हो, उस घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं। इट्स नॉट परमिटेड इन इस्लाम। अब अगर आपने किसी की फ़ोटो तक रखी है घर में, आपने जानदार कोई जानवर की फ़ोटो रखी, उसे हटाएँ। दूसरी बात, अब जब आपने यहाँ पे मस्जिद में, दरगाह में ऐसे पुतले बनाए हैं, ये गुनाह है, ये शिर्क है, और इससे अल्लाह ताला सख्त नाराज़ है। इससे क्या होता है, एक नेगेटिव इमेज छा जाती है हमारे इस्लाम की। ऑफ कोर्स अ नॉन मुस्लिम विल से कि यार अब क्या फ़र्क रहा तुम्हारे दीन और हमारे मज़हब में, तुम्हें भी तो आइडल वर्शिपिंग, तुम्हारी मूर्तियाँ हैं तो हमारी भी है, हो जाता है सेम। नो, प्लीज़ इससे एब्सटेन हो, इससे रिफ्रेन करें ये मूर्तियाँ बनाने में और इनको पूजने में। और कोई जो वीडियो था हमने अभी देखा, इसमें वो बंदा पानी डाल रहा था, सफाई कर रहा था, ये सख्त मना है।
پلیز اسلام کو بدنام نہ کرے. دس از ناٹ پارٹ آف اسلام. یہ ایک انوویشن ہے جسے اردو میں ہم کہیں گے یہ ایک بدعہ ہے. اب ان دو ویڈیوز کو دیکھ کے آئیے دیکھتے ہیں کہ قرآن کیا کہتا ہے اس بارے میں. اور اللہ نے فرمایا ہے کہ دو معبود نہ بناؤ، معبود تو وہی ایک ہے، سو اے بندو مجھی سے ڈرتے رہو. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو کہہ دیں گے کہ اللہ نے. جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، اگر اللہ مجھ کو کوئی تکلیف پہنچانی چاہے تو کیا وہ اس تکلیف کو دور کر سکتے ہیں؟ اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرنے والے ہیں. کہہ دو کیا تم اللہ کو ایسی چیز بتاتے ہو جس کا وجود اسے نہ آسمانوں میں معلوم ہوتا ہے اور نہ زمین میں؟ وہ پاک ہے اور اس کی شان ان کے شرک کرنے سے بہت بلند ہے. اب ایک اور پہلو اس مسئلے کا یہ ہے کہ درگاہوں پہ جانا، مزاروں میں جانا، چادر چڑھانا یہ جائز ہے نہیں ہے، یہ شرک ہے یا کیا ہے. یہ ایک سینسیٹیو مسئلہ ہے، ایک سینسیٹیو مدعا ہے. میں اس پہ بات کرنا نہیں چاہوں گا کیونکہ اٹس اے ڈفرینس آف عقیدہ. ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کا الگ عقیدہ ہوتا ہے، ان کی الگ نیت ہوتی ہے، وہ کس نیت سے جاتے ہیں، بوسہ دیتے ہیں آؤٹ آف ریسپیکٹ ٹو دیٹ پرسن. ٹھیک ہے، کچھ لوگ کسی اور نیت سے جاتے ہیں. میں اس پہ بات کروں گا نہیں، کیونکہ اب کچھ لوگ وسیلہ بناتے ہیں، کچھ لوگ وسیلہ نہیں بناتے ہیں. اس میں ایک الگ قرآن میں اس کا الگ ایک حدیث دیا ہوا ہے، ایک قرآن کی آیت ہے سوری، اور اس کے لیے الگ حدیث ہے. میں اس پہ بات کرنا نہیں چاہوں گا کیونکہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ہرٹ اینی ونز ریلیجیس سینٹیمنٹس اس بات کو لے کے. مگر جو ویزیبلی کلیئرلی آپ کے سامنے غلط ہو رہا ہے وہ آپ صحیح نہ مانیں، اس پہ بات اٹھائیں، اس پہ بات کریں. اگر بات نہیں ہے تو ایٹ لیسٹ دل سے اسے غلط مانیں اور وہ غلط ہے. ایک اور پہلو پہ بات کرتے ہیں. جسٹ بیکاز یور گرینڈ فادر، آپ کے پردادا، دادا یا آپ کے باپ دادا کرتے آ رہے ہیں کوئی چیز، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو بھی کرنا ہے. پلیز، آج کل جو یوتھ ہے ایجوکیٹڈ ہے، اگر نہیں ہے تو بنو. آپ کے پاس ذریعے ہیں، فون ہے، کتابیں ہیں، علماء سے بات کریں، دیکھیں کہ یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے. پلیز، رادر دین ڈوئنگ شرک، رادر دین آپ اللہ کو ناراض کرتے ہو کیونکہ آپ لا علم ہو یا اگنورنس یا ناسمجھ ہو، نادان ہو. آپ سے بنتی ہے، آپ سے درخواست ہے، آپ کسی علماء سے بات کریں، کسی مولانا سے بات کریں، یا کتابیں پڑھیں، یا انٹرنیٹ پہ دیر آر این نمبر آف سورسز، وہ پڑھیں کہ یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے، یہ کیا کہتا ہے اور قرآن کیا کہتا ہے. حالانکہ کتنے سوال آپ کے من میں اٹھتے ہیں اور سب سوالوں کے جواب حدیث میں ہے، قرآن میں ہے. اگر آپ وہ پڑھنا سٹارٹ کریں گے آپ کو خود سمجھ جائے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں. آپ کو یہ ڈپینڈنٹ کرنے، آپ کو یو ڈونٹ نیڈ ٹو بی ڈپینڈنٹ آن اینی پرسن. دیکھیے آپ کیا کرتے ہیں نا کہ یار وہ کر رہا ہے میں بھی کروں، اٹس ایزی، بٹ نہیں. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وقت ایسا آئے گا کہ واکنگ آن دین، اپنے دین ایمان پہ چلنا اتنا مشکل ہوگا، اتنا کٹھن ہوگا جیسے کہ آپ جلے ہوئے انگاروں پہ چل رہے ہو. اٹس ایز اف یو آر واکنگ آن برننگ کولز. اتنا مشکل ہوگا. تو مشکل نہ بنائیں، اسے ایزی بنائیں. آپ پڑھیں اس بارے میں، جانیں. اس سے کیا ہوگا، آپ کو بھی فائدہ ملے گا اور آپ کے ساتھ دوست ہے، فیملی ہے، آپ ان کو بھی سنائیں گے، ان کو بھی فائدہ ہوگا. اور ہر ایک چھوٹی آیت یا بڑی آیت جو آپ قرآن کی سیکھیں گے اور سکھائیں گے نا، آپ کو اس میں بھی جزا ملے گا. یو ول گیٹ ریوارڈس فرام اللہ عز وجل. آخر میں بتانا چاہوں گا کہ دیکھیے میں ایک مفتی نہیں ہوں، نہ میں اسکالر ہوں. آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف اسلام. میں پڑھ رہا ہوں، سیکھ بھی رہا ہوں، اور جتنا سیکھتا ہوں وہ آپ سب سے شیئر کرتا ہوں. اگر اس ویڈیو میں کہیں پہ میں سے کوتاہی ہوئی، کوئی میں نے الفاظوں کا چناؤ ٹھیک سے نہیں کیا، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. آئی ایم سوری فار دیٹ، آئی اپولوجائز. اگر میں کہیں پہ صحیح ہوں تو ٹھیک ہے، اگر غلط ہوں تو وہاں بی ریسپیکٹفل ان کمنٹ سیکشن. اگر میں ہمیشہ بولتا ہوں کمنٹس میں اپنے ویوز بتائیے گا. اگر آپ کے پاس کچھ نالج ہے ود ریفرنس وہ شیئر کریں. میں بھی کمنٹس پڑھتا ہوں، ایسا نہیں ہے میں اگنور کرتا ہوں. اور جو باقی لوگ بھی آتے ہیں ویڈیو دیکھنے کے لیے اور کمنٹس میں، ان کو بھی علم ملتا ہے. تو ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ بھی کریں، اور ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل. السلام علیکم.